बाइबल मुकद्दस में यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 19वां बाब और 30वीं आयत में यूं लिखा है, बस जब यीशु ने वो सिरका पिया वो कहा कि तमाम हुआ और सर झुकाकर जान दे। कलाम की वसीला से खुदा आप सबको खबर है। हालेलुया। कितने जो आज खुश हैं? हालेलुया। आज कलवरी का शहजादा जो इस धरती पर मेरे और आपके गुनाहों के लिए निजात दहिंदा बन के आया, और अगर आज वो अपनी जान ना देता तो शायद आज हमारे चेहरों पे रौनक ना होती, आज हमारे चेहरों पर मुस्कुराहट ना होती, आज हमारे दिल फुर्सुदा होते, मगर खुदावन ने अपनी जान देकर हमें बचाया, हमें छुड़ाया। हालेलुया। तो जब हम बचाए जा चुके हैं, छुड़ाए जा चुके हैं, और आज उस दिन की याद दहानी के लिए हम सब यहाँ पर इकट्ठे हैं, तो फिर जरूर है कि हम खुशी के साथ उसके नाम को जलाल दें। हालेलुया। हालेलुया। लिखा है, अहले ज़मीन सब खुदावंद के हुजूर खुशी का, क्योंकि हम बचाए जा चुके हैं, हम छुड़ाए जा चुके हैं, हमारा दाम अदा कर दिया गया है। आमीन जी। तो हमें जरूरत है कि हम बुलंद आवाज के साथ, कौन ये चाहता है कि हम अपनी बरकत को डबल करें? हालेलुया। अपनी बरकत को भी डबल करें और अपनी खुशी को भी डबल करें। हालेलुया। तो हम सब मिलकर नारा लगाएंगे, बोलो खुदा यीशु मसीह के नाम की, बोलो खुदा यीशु मसीह के नाम की। बादशाहों का बादशाह यीशु बादशाह। आइए उस बादशाह के लिए जोरदार तालियां बजाइए, जोरदार तालियां बजाइए। छठा कलमा पेशे खिदमत है और इस पे बज़ाहिर दो अल्फाज है, तमाम हुआ, जिसके मतलब को, जिसके मफ़हूम को जब हम समझ लेंगे तो बाकी इसकी गहराई को समझने के लिए हमें बड़ी आसानी होगी। यहाँ पर लफ्ज़ है तमाम हुआ, कोई काम जिसे शुरू किया गया हो और जब वो अपने पाया तकमील के मराहल में पहुंच जाए तब ये अल्फाज कहे जाते हैं कि तमाम हुआ, इट इज़ फिनिश्ड। और इसके लिए यूनानी जुबान के अंदर भी एक अल्फाज आया है टेलेस्टाई, जिसका मतलब है कि पूरी कीमत अदा कर देना, पूरी कीमत अदा करके किसी को छुड़ा लेना, किसी को अपना गुलाम बना लेना, किसी को रिहाई अदा कर देना। तो जब हम पुराने जमाना के अंदर निगाह करते हैं तो यूनानी लोग जब किसी मुजरिम को छुड़ाते तो पूरी कीमत उसकी अदा करते और वहां पर स्टैंप लगा दी जाती टेलेस्टाई कि ये बंदा अब रिहा हो चुका है, ये आज़ाद है, और जिसने इसकी कीमत अदा की है वो चाहे इसे गुलाम बनाए चाहे इसे आज़ाद कर दे। हालेलुया। तो इतना तो हमने जान लिया कि तमाम हुए का मतलब ये है। अब जानना ये है कि वो कौन सा काम था जो शुरू हुआ और पाया तकमील तक पहुंच गया। यहाँ पर इस आयत के मुताबिक कीमत किसकी अदा हुई है, किसके लिए रकम दी गई है, तो इसको जानने के लिए हमें कदीम जमाना में हमें पीछे देखना पड़ेगा। बाइबल मुकद्दस की जो पहली किताब है, पैदाइश की किताब को खोलना पड़ेगा, जहाँ पर जमीन का आगाज हुआ, जहाँ पर इंसान का आगाज हुआ, जहाँ पर हर एक चीज का, जहाँ पर हमें आगाज मिलता है। और मैं से यूं कहूंगा कि वहां पर गुनाह का भी आगाज हुआ, वहां पर मौत का भी आगाज हुआ, और वहां पर जब खुदा ने आदम को अपनी हजूरी में से निकाल दिया, खुदा की ये हरगिज मर्जी नहीं थी, खुदा इसमें हरगिज खुश नहीं था कि इंसान उसकी हजूरी से खारिज हो जाए, इंसान उसकी हजूरी से बाहर चला जाए, मगर गुनाह के सबब से। क्योंकि बाइबल में लिखा है कि खुदा की आंख कैसी पाक है कि वो बदी को मुझे पता है आपको भूख लगी है और मुझे आपसे भी ज्यादा लगी है। हालेलुया। खुदा की आंख कैसी पाक है कि वो बदी को नहीं देख सकती। तो खुदा ने इंसान को बाहर निकाल दिया। और जब हम इस्तिश्ना 18वें बाब का मुताला करते हैं तो वहां पर इसराइली मूसा से कहते हैं कि तू ही खुदा से बातें कर लिया कर, हमें ऐसी बड़ी आग का नजारा ना देखना पड़े, हमें ऐसी कर्ज की आवाज सुननी ना पड़े। तो ये बड़ी खतरनाक हालत है गुनाह की। तो खुदा जब आदम को पुकारता है अदन के अंदर, ए आदम तू कहाँ है, तो बाइबल में लिखा है कि मैंने अदन में तेरी आवाज को सुना और मैं डरा। और ये बड़ी खतरनाक हालत है गुनाह की कि इंसान डरता है खुदा की हुजूरी में से।
اور جب ہم تھوڑا اور آگے بڑھتے ہیں، خدا کی یہ خوشی نہیں تھی کہ انسان اس کی حضوری سے باہر چلا جائے، خدا نے پھر بھی نہیں چھوڑا. خدا نے موسیٰ کی معرفت ہیکل کو بنوایا، اجتماع خیمہ تیار کیا. اس میں دو طرح کے مقام تھے، ایک پاک مقام تھا، ایک پاک ترین مقام تھا. ایک وہ مقام تھا جہاں پر کاہن پورا سال خدمت کرتے تھے، ایک وہ مقام تھا جہاں پر سال میں ایک مرتبہ کاہن جاتا تھا، سردار کاہن، اپنی کمر میں رسا باندھے ہوئے، گھنٹیاں لگائے ہوئے. وہ پہلے اپنے گناہوں کے لیے پھر امت کے گناہوں کے لیے وہاں پر کفارہ ادا کرتا. وہ جو کفارہ قبول کر لیا جاتا تو کاہن سلامتی سے واپس آ جاتا اور امت خوشی مناتی. اور کفارہ اگر قبول نہیں ہوتا تو کاہن وہاں پر مر جاتا تھا، وہاں پر ختم ہو جاتا تھا. جس کا مطلب ہے کہ خدا انسان سے پیار کرتا تھا، بھلے ہی اس نے اپنی حضوری سے خارج کر دیا تھا، مگر خدا نے انسان کو چھوڑا نہیں تھا. خدا نے پھر بھی اپنی ہونے کا ثبوت دیا، خیمہ کی صورت میں انسان کو بھروسہ دلایا کہ میں ہوں، اور آگے قربانیوں کا سلسلہ جاری کر دیا. خطا کی قربانی، بہت سی قربانیاں. کوئی بھی انسان گناہ کرتا تو یہ ضروری تھا کہ انسان خدا کے حضور خون پیش کرے، اور بغیر خون بہائے کفارہ نہیں ہے. خدا نے انسان کو اس بات پر بھروسہ دلا دیا، یقین دہانی کروا دی کہ بغیر خون کے تمہیں میرے پاس نہیں آنا. خون اگر گناہ کیا ہے تو اپنے ساتھ خون کو لے کر آنا ہے، تب میں تجھے معاف کر دوں گا. اب ہم تھوڑا اور آگے بڑھیں گے جہاں پر یہ لفظ آیا ہے کہ تمام ہوا. تو بائبل مقدس ہمیں اس بات کی نشاندہی کرتی ہے، ہمیں بتاتی ہے کہ یسوع المسیح نے نبیوں کی پیشن گوئیوں کے وسیلہ سے اس جہان پر جنم لیا، اور ہمارے گناہوں کی خاطر وہ صلیب پر لٹکایا گیا. وہ لعنتی نہیں تھا، اس نے ہمارے گناہوں کے لیے لعنتی موت اٹھائی. وہ گنہگار بھی نہیں تھا، اس کی زندگی کے اندر کوئی داغ بھی نہیں تھا. وہ ساری بدیاں، وہ گناہ، وہ خطائیں خداوند یسوع المسیح نے میرے اور آپ کے لیے اپنے اوپر لے کر لعنتی موت کو قبول کیا، اور کلوری پر ہمارے گناہوں نے یسوع مسیح کو جڑ دیا. ہمارے گناہوں نے یسوع مسیح کو کلوری پر جڑ دیا. تو جب ہمارے گناہوں نے یسوع مسیح کو کلوری پر جڑ دیا تو خدا کے بیٹے یسوع المسیح نے کلوری کے اوپر اپنی جان دے دی اور کہا تمام ہوا، تمام ہوا. اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، موت پر فتح پائی، قبر پر فتح پائی، شیطان پر فتح پائی. اور ہمارے گناہوں نے اسے جڑ دیا تھا، اور وہ زندہ ہو گیا، اور کلوری خالی تھی، اور اسی کلوری پر اب ہمارے گناہ جڑے ہوئے ہیں. ہاللیلویہ. پہلے وہ ہمارے گناہوں کے لیے کلوری پر جڑ دیا گیا، وہ زندہ ہو کر آسمان پر خدا کی دائیں طرف جا بیٹھا، اب ہمارے گناہ کلوری پر ہے. ہاللیلویہ. ہم گناہ سے چھڑا دیے گئے، ہمیں مکتی مل گئی. اب اور ہمیں خون بہانے کی ضرورت نہیں ہے. قربانیوں کا سلسلہ ختم ہو گیا. قربانیوں کی وہ ساری جو باتیں تھی وہ خدا یسوع مسیح نے اپنی زندگی میں پوری کی، اور ایک ہی بار اپنا بیعت لہو لے کر خدا کی حضوری میں چلے گئے. اب ہمیں قربانیاں نہیں کرنے کی ضرورت، اب ہمیں اور کوئی ایسے کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. خدا نے ہمارے لیے گناہوں کے لیے جان دی اور صلیب پر کہا کہ تمام ہو. اس نے شیطان کو شکست دی. شیطان نے اپنے سارے حربے خدا یسوع مسیح کی زندگی میں استعمال کیے، مگر اس نے بڑے تحمل کے ساتھ ان کا مقابلہ کیا اور اپنی ایڑی کے نیچے شیطان کی ساری قوتوں کو ریز کیا. اس نے موت پر فتح پائی، موت پر فتح پائی. اور اب موت جو ہے ایمانداروں کے لیے ایک دروازہ بن گیا ہے. اب موت کے بعد ہمیں ایک امید ملتی ہے. لفظ ہے تمام ہوا. اب ہمیں موت کے بعد ایک زندگی ملتی ہے. موت ایک دروازہ ہے. اس نے قبر پر فتح پائی اور کہا کہ تمام ہو. اب جب ہم اگر یسوع المسیح کو پہنتے ہیں، یسوع المسیح کو قبول کرتے ہیں، تو ہماری زندگیوں میں جب گناہ ہوتا ہے، خطائیں ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی جی؟ ہاللیلویہ. پولس رسول کہتا ہے کہ ہم باتوں ہی باتوں میں خطا کرتے ہیں، ہم باتوں باتوں میں خطا کرتے ہیں.
हम यीशु मसीह को पहने हुए हैं, हम चर्च भी जाते हैं, हम दयाकियां भी देते हैं, हम दुआएं भी करते हैं, हम बहुत से और ऐसे काम करते हैं, हम रूहानियत में भी आगे बढ़ते हैं, लेकिन फिर भी गुनाह करते हैं, खताएं करते हैं। इसलिए ज़बूर में लिखा है कि जो अपने गुनाहों को छिपाता है उस पर रहम ना होगा, बल्कि जो उसका इकरार करता है खुदा का फजल होगा। और जब हम इकरार करके कलवरी से बहते हुए लहू को अपने ऊपर मांग लेते हैं, तो खुदा फिर हमारे गुनाह को नहीं देता, बल्कि हमारे ऊपर अपने बेटे के लहू को देकर हमें अपने सीने से फिर से लगा लेता है। हालेलुया। जब हम गुनाह की हालत में खुदा के पास आते हैं, तो सबसे पहली बात ये है जरूरी कि हम यीशु को अपने ऊपर मांग ले, उसके लहू को अपने ऊपर मांग ले। फिर खुदा हमारे गुनाहों को नहीं देखेगा, बल्कि हमारे ऊपर अपने बेटे के पाप और बेअब लहू को देखेगा, और उसके सदके हमें मुआफ करके हमें फिर से अपने सीने से लगा देगा और हमें उठाता है। हालेलुया, हालेलुया। तो आज हमें जरूरत इस बात की है कि हमसे जब भी खता हो, हमसे जब भी गुनाह हो, हमारी जिंदगी से अगर किसी को दुख पहुंचे, हमारे वसीला से अगर कोई ठोकर खाए, हमारे वसीला से, हमारे जरिया से अगर कोई हमारा एम्प्लॉयज या हमारा और कोई ऐसा रिश्तेदार अजीज, यहाँ तक के घर के अंदर भी कोई ऐसे बहन भाई है, हमारी वजह से कोई नाराज होता है, कोई खफा होता है, तो पहली बात ये है कि हमें उससे अफसोस करने की जरूरत है, हमें उससे माफी मांगने की जरूरत है। फिर खुदा से माफी मांगे और अपने ऊपर भरे के लहू को मांगे, क्योंकि उसने हमारे गुनाहों के लिए उसने तमाम नबिश्तों को खत्म कर दिया, उसने तमाम कुर्बानियों को खत्म कर दिया, उसने मौत और शैतान पर फतह पाकर कहा कि तमाम हुआ। तो अब जरूरत यह है कि हमें अपने आप को खुदा के हुजूर खाली करने की, अपने गुनाहों का इकरार करने की,